اور मेरी ये बच्चियां मेरे मरने के बाद, मेरे मलंग बनने के बाद रुलें, ठीक है, और मैं अल्लाह के पास मार के पहुंचूं और मैं अल्लाह को मुंह तू कबला अंत मुंह तू कर रहा हूं जी, और मेरी बेटियां मेरा गिरबान पकड़ के खड़ी होंगी, इन्हों नहीं जान देना जन्नत च, इन्हें साडा कीता की है। जब आप कहते हैं कि मैं अपनी ख्वाहिश को छोड़ता हूं तो यू आर इनवाइटिंग डेथ, क्योंकि ओनली डेथ हैज नो डिजायर, लाइफ इज ओनली डिजायर। एक आदमी ने यह कहा कि मैंने अपनी डिजायर छोड़ी, तो उसने मौत को बुलाया कि भाई नहीं जीना इस दुनिया में। उसने कहा शादी, उसने कहा मैंने नहीं करनी। लोगों ने कहा पैसा, उसने कहा मुझे नहीं चाहिए। लोगों ने कहा कपड़े, उसने कहा एक में गुजारा कर लूंगा। लोगों ने कहा रोटी, उसने कहा बस 2 लुक़मे खा लूंगा। अब वो करता करता एक ऐसी जगह पे आ गया जहाँ उसके पास रहने के लिए भी जगह नहीं है, उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं है। क्या हो गया? फकीर हो गया, खत्म। फकीर मांगने वाला नहीं होता, वो तो आजकल फिर रहे हैं ना। फकीर वो होता है जो तही दस्त हो जाए, तही दामन हो जाए, छोड़ दिया उसने सब कुछ। बड़ा फकीर जहा बंदा है, मलंग जहा बंदा हो गया। ऐसे बंदे से किसी का कोई कंपटीशन होता है? कि कंपटीशन करना क्या है उसके साथ? तो उसके पास है क्या? कुछ भी नहीं है ना उसके पास। तो इसका मतलब ये है कि लोग अपनी मौत की तरफ बढ़ रहे हैं, वो अपनी मौत को बढ़ा रहा है अपनी तरफ, क्योंकि उसने मौत की तरफ बढ़ने से इनकार कर दिया। उसने कहा तू आ, मैं नहीं आता तेरी तरफ। अब वो क्या करेगा? उसे अपनी मौत का इंतजार करना है, और मौत आएगी उस पर, हर तरफ से आएगी। सर्दी में आएगी, गर्मी में आएगी, भूख में आएगी, बूढ़ा होगा रिश्ते नातों की खिदमत ना करने की सूरत में आएगी, औलाद की महरूमियों में आएगी, बीवी के ना होने की, साथी के ना होने की सूरत में आएगी। उसके पास स्टेटस नहीं होगा, उसके पास मकान नहीं होगा, कोई सवारी नहीं होगी, उसको कोई अस्पताल ले जाने वाला, दवादार को कुछ भी उस सिस्टम में है ही नहीं। ही इज ऑलरेडी डेड। उसको जो बंदा देखेगा उसे फील आएगी ये मरे है, कुछ भी नहीं है। आपने कभी सड़कों पे नशे नहीं देखे बैठे हुए? आपको क्या फील होता है उनको देख के? लोग कहते हैं मरया गया है, मर गया है, कहते नहीं है लोग। कोई मजदूर बैठा हुआ है किसी दरबार पे और उसके कपड़े गंदे हैं, मैं ये नहीं, मैं तो ये कहता नहीं अच्छा है बुरा है, मैं तो बात ही सब्जेक्ट पे कर रहा हूँ। उसके कपड़े मैल से भरे हुए, उसके नाखून इतने से बड़े हुए, कौन है वो? ही इज अ डेड मैन। उसे दुनिया छोड़ दी है, वो गुजर गया है। अच्छे बुरे को मारे गोली। इस वक्त हम मुंह तो कबला अंतमू तो डिस्कस कर रहे हैं। वो निकल गया, उन्हें कहा जी पे आ जी ਤੁਹਾਡਾ सारा सामान, तुम मैनू अज मार दो। ऐसे बंदे को मौत का डर नहीं होगा। उसने किया क्या है? उसके पल्ले क्या है? उसने करना क्या है? हिसाब किस चीज का देना है? उसने कम से कम पे आ गया ना। यहाँ तक तो ये बात फैंसी लगी है, फैंसी स्टफ लगा है, स्पिरिचुअलिटी है इसमें, और इसमें नरवान है और मजदूबियत है, फकीरी भी दिखा दी है मैंने आपको, हिसाब किताब भी कम दिखाया है। सारा मैंने आपको माल मताल इसके अंदर क्या कहते हैं 12 मसाले पूरे कर दिए। अब मैं आपको इसका ढक्कन उठा के दिखाता हूँ कि इसमें से पका गया है। इसलिए अल्लाह ने भेजा था दुनिया में, आपकी जगह एक दरख्त उगा देता, किसी को छांव देता, कोई कटता, उसकी लकड़ी बनती, उसके ऊपर कोई बैठता, फर्नीचर बना के वो किसी आग में झोंका जाता, उसको कोई सेकता, उस पर कोई रोटी पकाता, उसके कोयलों से कोई तापता अपनी आग को, और उसके बाद उसके कोयलों से फिर खाद बनती और उन खादों से फिर पौधे निकलते, और वो हमेशा हमेशा के लिए नफा बख्श बनता। आप आए, आपके ऊपर इन्वेस्टमेंट हुई, इतना एक्सपेंसिव आपको व्हीकल दिया जिसको बॉडी का, हाथ दिए, कान दिए, आंखें दी, दिल दिया सोचने वाला, आपको कपड़े पहनाए, आपको शर्फ दिया, आपको अकल दी, किस लिए दी? कब मुतु कबला अंत मुतु तक पहुंचने के लिए दे दी। आप यहाँ पे पहुंचे आके। आपने अपने प्रॉफिट की जिंदगी नहीं देखी, आपने सीरत रसूल नहीं देखी, जंगें, गुर्बत, अफलास, पॉलिटिक्स, क्या क्या नहीं है उस जिंदगी के अंदर, शादियां, बच्चे, क्या नहीं है। आपने उसको छोड़ के मुतु कबला अंत मुतु किया क्योंकि आपको कोई टेंशन पड़ गई थी। और मुझे एक बंदे ने कहा फोन करके, उसने कहा जी मेरा खुदकुशी करने को दिल करता। मैंने कहा यार पागल बनो, एक लिमिट तक बनो भाई, बेवकूफ तो ना बनो, पागल बनो। जो काम वैसे ही हो जाना है, उसको अपने सर लेने की जरूरत क्या है? अल्लाह माफ करे, जो लोग, जिन लोगों को साइकोलॉजिकल होता है, उनके माइंड में ऐसे केमिकल रिलीज होते हैं, उनका मामला और है। हम तंज नहीं करते, कोई ऐसी तकब्बराना जाहलियत वाली बात नहीं करते, लेकिन कुछ लोग ट्रॉमा आ गया, इमोशनल हो गए, मार गए, गोली मारी, सर में गए, उड़ गए, ठीक है। वो काम वैसे ही 15-20 साल और तकलीफ काट लेते, क्या पता अगले दिन कोई अल्लाह अच्छाई पैदा कर देता। हमारी जिंदगी में ऐसी होता है ना, हमें बात लगता है होड़ मार गए, लेकिन उसके बाद ऐसी ख्याल निकलती कि हम कहते हैं ये तो कुछ भी नहीं था यार, ये तो गोता सा आया था और हमारी बेहतरी के लिए आया था। अच्छा, मैं कहता हूँ मुतु कबला अंत मुता के अलावा कुछ नजर नहीं आया। अगर यही काम करना था तो पैदा क्यों हो गए भाई? इतना बड़ा कुफराने नेमत। सबसे बड़ा एहसान रब्बे करीम का इस दुनिया में इंसान को अपीयर कर देना है।
رونمائی عطا کر دینا ہے، وجود دے دیا، لباس دیا، بچے دیے، بیویاں دی، کیا خوبصورت چیزیں دی، اور کہا اب ٹیسٹ کروں گا کہ میرا کفر کرتا ہے یا میرا شکر کرتا ہے، مجھے مانتا ہے یا میرا انکار کرتا ہے. اور اس سسٹم کو چھوڑ کے، ایک ٹف ٹیسٹ کو چھوڑ کے بھاگ گیا اور موتو قبلہ انت موتو کے کیمپ میں جا کے بیٹھ گیا، مر گیا مرنے سے پہلے، جو کہ ویسے ہی مر جانا تھا. تو اس لیے یہ اسپرچل جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ ایگزیجوریٹڈ ہوتی ہیں، ایکسٹیٹک ہوتی ہیں، لیکن جب آپ ان کو اپنی لائف میں ایکچولی میری 4 بیٹیاں ہیں، کروں میں پھر موتو قبلہ انت موتو، اور میری یہ بچیاں میرے مرنے کے بعد، میرے ملنگ بننے کے بعد رولیں، ٹھیک ہے، اور میں اللہ کے پاس مار کے پہنچوں اور میں اللہ کو منہ تو قبلہ انت منہ تو کر رہا ہوں جی، اور میری بیٹیاں میرا گریبان پکڑ کے کھڑی ہو کے نہیں جان دینا جنت چ، انہیں ساڈا کیتا کی جے؟ اسی لوکاں دے گھراں چ بھانڈے مانجدیاں رہیاں تے منہ تو قبلہ انت منہ تو کر کے آ گیا. چلو نہیں ہوگی بچیاں، کسی کی بیوی بھی نہیں ہوگی، کوئی بات نہیں، شادی بھی نہیں کرے گا، ماں باپ نہیں ہوں گے، اور بھائی بہن نہیں ہوں گے، وہ کوئی بھوکے ننگے رشتے دار نہیں ان کی مدد نہیں کر سکتا تھا؟ تھوڑا کما لیتا، حلال کما لیتا، اللہ جتنا جس کو دے، کیا ضرورت کیا ہے یہ کفران نعمت کی؟ کیا نہیں مجھے چاہیے، اے کی گل ہے؟ ایکسپینڈ نہ کریں، تھوڑا کمائیں، اعتدال میں رہیں. لیکن اگر آپ کو اللہ نے جتنا علم دیا ہے اس کے حساب سے آپ نہیں کما پا رہے تو اس کی آپ نے سٹرگل کرنی ہے. ایک بندہ مزدور ہے، اس بیچارے نے اینٹیں اٹھانی ہے نا، اٹھائے، یہی اس کی انلائٹنمنٹ ہے، یہیں تک اس نے کام کرنا ہے. اب ایک بندے کو اللہ تعالیٰ نے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بنایا، وہ موتو قبلہ انت موتو کر کے بیٹھا، کتنا پیڑا لگتا ہے. آپ خود سوچیں کہ ایک سرجن ہو، میڈیکل سرجن ہو، اللہ نے اس کو اتنا انویسٹمنٹ اس پہ کروا کے، ماں باپ کی، اس کی سول پہ اتنا اس کو بیوٹیفل سول دے کے اس کو لوگوں کے لیے نفع بخش بنایا، اور وہ ملانگ بن کے کہے جی واہ جی واہ ناصر صاحب موتو قبلہ انت موتو جو ہے نا، وہ اس کے بارے میں کچھ بتائیں. اور میں کہوں گا یار کوئی عقل گھاس چرنے چلے گی. ہم لوگ چیزوں کو ڈائسنگ، سلائسنگ اور چاپنگ نہیں کرتے، ان کو ڈائسیکٹ کر کے بے رحمی کے ساتھ ان کا تجزیہ نہیں کرتے، انالیسس نہیں کرتے کہ ہر چیز جو فینسی لگتی ہے ہمیں انسپائر کیوں کر دیتی ہے. ہم اس کو پریکٹیکل لائف کے اندر رکھ کے دیکھتے کیوں نہیں اپنے ماجول کے اندر کہ یہ چیز اگر میرے پہ اپلائی ہو جائے اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. یہ جو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، علم اپنے کو بڑھائیں، اور اچھی بات ہے موتو قبلہ انت موتو کو ذہن میں رکھیں، اپنی خواہشوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں. یہ کیا بات ہے کہ اگر مجھے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے علم دیا ہے اور میں اگر 2-4 لاکھ کما سکتا ہوں تو مجھے اتنا چاہیے کہ یا اللہ ایک چھوٹی گاڑی، کوئی بات نہیں، اگر اس سے تھوڑا زیادہ کما سکتا بڑی گاڑی. لیکن اب میں کہوں مجھے لینڈ کروز نہیں لینی ہے، میں نے یہ لینا ہے، میں نے وہ لینا ہے، میں نے دبئی میں فلیٹ لینا ہے، یہ بغیرتی کی دنیا ہے. مجھے اس پیسے سے لوگوں کی مدد کرنی ہے، باعزت زندگی، بس دیٹس آل. انف ہے آدمی کے لیے، اتنا موتو قبلہ انت موتو بہت ہے. بلکہ یہ تو انسان کی گریز ہے. میں نے آپ کو کہا کہ اتنا موتو قبلہ انت موتو بہت ہے. وہ جو لوگ آپ کو خراب کرتے ہیں، جو خود اس موتو قبلہ انت موتو کو اپنی، میں کچھ کہوں کہ اپنے پاؤں پہ رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ میں ایسی بات نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے بارے میں حدیث کا بھی گمان ہوتا ہے، تو میں رکتا ہوں اس بات پہ، کیونکہ اللہ کے رسول کو پتا ہے کہ یہ بات اپلیکیبل نہیں ہے. کوئی نہیں مر سکتا مرنے سے پہلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا ہے یہ بات. وہ لوگ خود اس کو نظر انداز کرتے ہیں، اور جو سامنے زمین پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو ایک تخت پر بیٹھ کے کہتے ہیں منہ تو قبلہ انت منہ تو، چھڑ دے سارا کچھ. اور میں نے دیکھے ہیں سر لوگ کالے کپڑے پانے نے، بس ایک سوٹ، جیب بینک چ کروڑ پیا ہے. اور اللہ دے بندے ہو کی کر رہے ہو؟ کچھ تو خیال کرو. اپنے علم، اپنے خاندان، اپنے نسب، اپنے مذہب، اپنے رب کے ساتھ اس کے حساب سے اس کی گریس میں رہو، اور اس کے اندر پھر تقوی اختیار کرو، جس سے آپ اللہ کو اور لوگوں کو دونوں کو اچھے لگیں. بس یہ اس کا مطلب ہے. موتو قبلہ انت موتو از اے نان پریکٹیکل، نان ایپلیکیبل اسٹف.